बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ताहिर रशीद कलिया यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आप जानते हैं कि भारत और चाइना के दरमियान इस वक्त जो है लद्दाख के मकाम पर एक घमसान की जंग के इम्कानात जो हैं वो रोशन होते हुए नजर आ रहे हैं। और भारत जिस तरह से चाइना से इस वक्त नबरदाजमा हो रहा है और चाइना जिस अंदाज से भारत की इस वक्त ठुकाई कर रहा है, पिटाई कर रहा है, और उसके बाद LAC के वो इलाके जो कि मुतनाज़ इलाके थे और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जिस अंदाज से ये दोनों मुल्क एक दूसरे के आमने सामने थे, वहां पर भारत को जिस सुबकी का सामना करना पड़ रहा है वो यकीनी तौर पर भारत की जगहंसाई का बाइस बनता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में अमेरिका जो है वो भारत को क्या थपकी देता नजर आ रहा है, और उसके बदले में इस थपकी के बाद जिस अंदाज से भारत को शर्मिंदगी और इसके साथ साथ खित्ते के अंदर उसकी जो एक रख रखाव था, जो उसकी चौधराहट थी, वो भी अब मान पड़ती हुई नजर आ रही है और उसको भी जो है वो ठेस पहुंचती हुई नजर आ रही है। इसके बाद खित्ते में क्या सूरत हाल डेवलप होगी और इसमें पाकिस्तान का, नेपाल का, बांग्लादेश का और भारत का बिलखसूस अब क्या किरदार बनने जा रहा है, क्योंकि चाइना तो पीछे हटने को तैयार नहीं है। भारत को जिस शर्मिंदगी और सुबकी का सामना करना पड़ रहा है, हालात इंतहाई संगीन होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। ऐसे में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नरेंद्र मोदी को फोन करते हैं और फोन में उनको तसल्ली देते हैं कि आपने घबराना नहीं है और आप बिल्कुल डटे रहें। लेकिन ग्राउंड रियलिटीज की अगर बात की जाए तो ग्राउंड पर भारत को चारों शाने चित होना पड़ा है। भारत लद्दाख, सिक्किम और पेंगुइन जो झील है उन इलाकों से महरूम होता हुआ नजर आ रहा है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जिस अंदाज से भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा है, भारत को शर्मिंदगी उठाना पड़ी है, उसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि चाइना लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी कि LAC पर तकरीबन 8 किलोमीटर अंदर आ चुका है। LAC का वो इलाका जो कि मुतनाज़ इलाका है और उस पर चाइना, इंडिया, इवन के पाकिस्तान भी कुछ इलाकों पर अपना दावा करता नजर आता है। लेकिन जब से चाइना और इंडिया के दरमियान ये सूरत हाल बदलती हुई नजर आई है, तब से पाकिस्तान जो है उसने तो चाइना को मुकम्मल तौर पर हिमायत का इजहार किया है। और इस बात का इजहार अक्सर औकात हम देखते भी हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब भी चाइनीज एम्बेसडर्स के साथ मुलाकात हो, चाइना के आला सतही वफ्द की मुलाकात हो, चाइनी वजीर आजम के साथ मुलाकात हो या सदर के साथ मुलाकात हो, तो इस बात में हमेशा इजहार किया जाता है कि पाक चीन दोस्ती जो है वो जिंदाबाद है और ये रिश्ते जो हैं ये हिमालय से भी बुलंद और मजबूत हैं। ऐसे में पाकिस्तान चाइना के साथ खड़ा हुआ है, नेपाल चाइना के साथ खड़ा हुआ है, जबकि जो इंडिया है उसको तकरीबन अब तक की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो हमने देखी है उसमें तकरीबन 8 किलोमीटर का इलाका जो है उससे हाथ धोना पड़ गए हैं। और दो अहम मुलाकातें हुई हैं, एक तो सिफारती सतह पर हुई है और एक फौजी सतह पर जो है वो मुलाकातें ये हुई हैं चाइना और भारत की। मैं पहली मुलाकात के हवाले से अगर आपको बताऊं तो पहली मुलाकात के अंदर जो सिफारती सतह पर मुलाकात हुई है उसमें भी इंडिया मिन्नत समाजत करता हुआ नजर आया है कि चाइना को LAC की जो एक हदबंदी है उसका ख्याल रखना चाहिए और इस इलाके से पीछे हटना चाहिए। लेकिन चाइना पीछे हटने की बजाय भारत की मजीद ठुकाई करता हुआ नजर आ रहा है और भारत को चारों शाने चित होना पड़ा है। आप इससे अंदाजा लगा लें कि भारत जो कि नेपाल को एक सड़क की तामीर, एक दीवार की तामीर नहीं करने दे रहा था, वो 8 किलोमीटर के इलाके से हाथ धो चुका है और मिन्नत समाजत अपनी जगह पे कर रहा है। यानी कि सिफारती सतह पर भी भारत ये कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है कि उसको ये जो इलाकाई और इंटरनेशनल सतह पर जगहंसाई का सामना है, कम से कम चाइना उसको मारे जरूर, चाइना उसकी जमीनों पर कब्जा जरूर करे, लेकिन उसको एक सेफ एग्जिट जिसको आप कह सकते हैं वो जरूर दे। तो चाइना अब भारत की ना सिर्फ पिटाई करता नजर आ रहा है, भारत की ठुकाई करता नजर आ रहा है, बल्कि इसके साथ साथ भारत को सेफ एग्जिट भी नहीं दे रहा। आपने देखा होगा
کہ بھارتی میڈیا جو کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر کوہرام برپا کر دیتا ہے، وہ بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسی پراسرار خاموشی سے اختیار کیے ہوئے ہے اور بھارتی عوام کو حقائق سے بالکل دور رکھے ہوئے ہے. حالانکہ کوئی بھی اس طرح کا خطے کا ایشو ہو، اس میں بھارتی میڈیا واویلا کرنے میں پورے خطے میں جو ہے اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اور جھوٹی خبریں پھیلانا بھارتی میڈیا کا جو ہے وہ ایک مجموعی طور پر رویہ بن چکا ہے. اور اس صورتحال میں جب چائنا اور انڈیا اب آمنے سامنے ہیں، تو چائنا کے جو فوجی سطح کی ملاقات ہوئی ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل اور اس سے بڑے رینک کے جو فوجی افسران ہیں، ان کی جو چائنا کے آرمی کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، پیپل لبریشن آرمی کے اعلیٰ وفد کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہے، تو اس ملاقات کے اندر بھی بھارت کو اتنا ڈر ہے، بھارت کو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت کو اس قدر خوف ہے کہ بھارت نے جو یہ ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے بعد جو پریس ریلیز جاری کی گئی، اس میں LAC کا، یعنی کہ یہ جو موجودہ تناؤ اس وقت بھارت اور چائنا کے درمیان چل رہا ہے، اور جس نے پورے خطے کے ایک ماحول کو جو ہے وہ ایسی صورتحال میں مبتلا کیا ہوا ہے کہ کسی بھی وقت بھارت اور چائنا جو ہیں وہ آمنے سامنے آ سکتے ہیں، اور خطہ جو ہے وہ جنگ میں تبدیل ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے. تو اس اہم میٹنگ کے اندر جو بھارتی فوجی ہیں ان میں اتنی جرت نہیں ہوئی کہ انہوں نے LAC کے ایشو پر بات بھی کی ہو، بس ترلے منتیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیف ایگزٹ کی باتیں کی جاتی رہی ہیں. ایسے میں اب بھارت سوچ کیا رہا ہے؟ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جب بھی خطے کے اندر ماحول تبدیل ہوتا ہے اور بالخصوص بھارت کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ایسے میں بھارت کوئی نہ کوئی شتونگڑی چھوڑنے کی ضرور کوشش کرتا ہے، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ پاکستان کی جو LOC ہے اس کے اوپر نہ صرف فائرنگ کرواتا ہے بلکہ جو ارد گرد کی آبادیاں ہیں ان کو بھی نشانہ بناتا ہے، اور نہتے عوام کو جو ہے وہ ہمیشہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اب پچھلے تقریباً 24 گھنٹے کے دوران جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، جو انڈین میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، ایون کہ جو انٹرنیشنل میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے، تو اس میں یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بھارت اب یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ بھارتی عوام چونکہ اب حقائق جاننا چاہتے ہیں، ان کی کوشش ہے کہ ان کو پتہ چلے کہ چائنا نے کس قدر بھارتیوں کو جو ہے وہ شکست سے دوچار کیا ہے، اور بھارتیوں کو جو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جو انٹرنیشنل میڈیا جس کو رپورٹ کر رہا ہے، وہ حقائق بھارتی عوام کو کیوں نہیں بتائے جا رہے. تو ایسے میں اب چونکہ ساری کی ساری اٹینشن جو ہے اس کو ڈائیورٹ کرنا ہے، تو بھارتی جو فوج ہے اور بالخصوص نریندر مودی جو ہے وہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے اس ساری صورتحال میں پنجہ آزمائی کی جائے، تاکہ بھارتی عوام جو کہ بھارتی حکومت پر غصہ نکال رہی ہے، ایسے میں اگر پاکستان پر کوئی سٹرائک کی جاتی ہے، ویسے تو بھارت کے اندر اتنی جرت نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے، وہ کھوکھلے دعوے تو کر سکتا ہے لیکن گراؤنڈ پر آ کر پاکستان کا سامنا نہیں کر سکتا. بہرحال یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں جی کہ بھارت جو ہے یہ کوشش کرے گا کہ وہ پاکستان کو کسی نہ کسی مقام پر جو ہے وہ سٹرائک کر سکتا ہے، لیکن یہ بھی جو ہے یہ کوئی پاکستان نے بھی چوڑیاں نہیں پہن رکھی، اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جو فوج کی اعلیٰ سطحی وفد ہے، اس نے آپ نے دیکھا 2 دن پہلے وزیر اعظم عمران خان نے ایک اہم ملاقات کی، ایک اعلیٰ سطحی وفد کی صدارت کی، اور اس وفد اور اس اعلیٰ سطحی اجلاس کے اندر نہ صرف آرمی چیف موجود تھے، ISI چیف موجود تھے، پاکستان کی اعلیٰ قیادت اور وزیر اعظم اس کو چیئر کر رہے تھے. وزیر اعظم نے اس بات پر زور دیا کہ بھارت جس کو شرمندگی اور اس وقت ہزیمت کا سامنا ہے، وہ یہ کوشش کر سکتا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ پنجہ آزمائی کرے گا. پاکستان کو جو کہ پوری دنیا ویسے تو کووڈ-19 سے جو ہے اس وقت نبرد آزما ہے، لیکن بھارت ایسے میں کہ کووڈ-19 پر کنٹرول کرے، چائنا سے معافی مانگے، چائنا کے ساتھ معاملات درست کرے، وہ پاکستان کے ساتھ پنگا لینے کی کوشش کرے گا. تو وزیر اعظم نے آرمی چیف اور فوج کی اعلیٰ قیادت کو یہ میسج دیا، یہ پیغام دیا، یہ حکم دیا کہ آپ بھی اپنی بھرپور تیاری رکھیں. اگر انڈیا کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کا بھرپور اور کرارا جواب دیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور مائک پومپیو کا بھارتی اعلیٰ حکام سے رابطہ ہوا. نریندر مودی کے ساتھ جو ہے پومپیو اور جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، ان کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، اور اس میں نریندر مودی کو جو ہے انہوں نے تسلی دی،
थपकी दी कि आप जो है वो आपने घबराना नहीं है और चाइना के सामने आपको जो है वो घुटने नहीं टेकने। लेकिन नरेंद्र मोदी तो अच्छी तरह से जानते हैं, भारतीय जो आर्मी चीफ है उनको भी ग्राउंड रियलिटीज का पता है। अमेरिका जिसको खुद जो है वो मुजाहिरों का सामना है, जिसके खुद अपने मुल्क के हालात जो है वो इंतहाई नागुफ्ताबे हो चुके हैं, वो इंडिया को थपकी दे रहा है कि आप चाइना के साथ पंगा ना लो, आप चाइना के साथ पंगा लो, आप चाइना के सामने जो है वो हिम्मत करके और चाइना के साथ जो है वो कोशिश करो कि घबराने की जरूरत नहीं है और चाइना को फेस करो, चाइना को जो है वो शिकस्त देने के लिए आप तमाम तर कोशिशें करो। लेकिन भारतीय हुकाम बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि अब तक अभी तो हाथ हौला रखा हुआ है चाइना ने, और अब तक उसको तकरीबन 8 किलोमीटर के इलाके से हाथ धोना पड़ गए हैं और वहां पर बाकायदा तौर पर चाइना ने अपनी एयर बेसिस कायम कर ली हैं, वहां पे चाइना के हेलीकॉप्टर पहुंच चुके हैं, जंगी तैयारे पहुंच चुके हैं, और उसने अपनी जो फौजी चौकियां हैं, जो बख्तरबंद गाड़ियां हैं और दीगर जो आर्टिलरी है, जो फौजी साजो सामान होता है, जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं और इसके साथ साथ जो दीगर फौजी साजो सामान है उसने वहां पर पहुंचाना शुरू कर दिया है और उसकी तो तैयारी तो मुकम्मल है। भारत ने कोशिश की कि वो भी चाइना का मुकाबला करते हुए इस इलाके के अंदर अपनी पोजीशन को मजबूत कर ले, लेकिन पोजीशन मजबूत क्या होनी थी, तकरीबन 8 किलोमीटर के इलाके से हाथ धोना पड़ गए हैं। तो यह है जनाब इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल जो कि भारत और चाइना के दरमियान चल रही है। चाइनीज ये कोशिश कर रहे हैं कि भारत जिसने खित्ते के अंदर एक नंबरदारी और चौधराहट का एक माहौल बनाया हुआ था, इस चौधराहट को तोड़ा जा सके और भारत को चारों शाने चित किया जा सके। अब तक की सूरत हाल से तो हमने यही देखा है कि भारत को न सिर्फ जंगी महाज पर, जमीनी महाज पर शिकस्त का सामना करना पड़ा है, बल्कि सफारती महाज पर भी भारत चारों शाने चित हुआ है। आपको आज की वीडियो कैसी लगी, अपनी राय का इजहार करें। मेरे चैनल ताहिर रशीद कलिया को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद।